बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। आज तो मेरा दिल कर रहा था, आपने जितने क्लिप निकाले हैं यही नारे हैदरी होता है भैया। अब तो मतलब वो सोफिस्टिकेटेड जो माहौल है उससे जरा थोड़ा सा जारहाना अंदाज में दिल कर रहा था नारा लगाने को, क्योंकि डेफिनेटली ये कोई कमाल नहीं है, कोई मैं नहीं समझता, बस तीर तुक्के हैं लग जाते हैं तीर तुक्के हैं लग जाते हैं। हम वो लोग कहते हैं जी आप कई दफा दोनों साइड्स का ही हमें माना जाता है, लेकिन हम असल में इंटरनेशनल एस्टैब्लिशमेंट के लगता है कई दफा नुमाइंदे बनते जा रहे हैं कि वहां से हमारे से निकलवा दी जाती हैं ऐसी बातें। अल्लाह का शुक्र है, माशाल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम। बाकी ये है कि ये आपके सामने ही है कि हम कोशिश कर रहे होते हैं नेक नियति से, कभी कोशिश नहीं की अवाम को डाइवर्ट करने की, आउट ऑफ द वे कहीं इन्फ्लुएंस होने की। जब आपने देखा जिसको भी कुछ कहा, जिसको भी जो कहना था वो कहा, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने इस्तिताअत भी दी, हक गोई की कुव्वत भी दी। और मैं समझता हूँ कि अली वाला होना जो है ना, वो इसी का एक कीमत अदा करनी होती है। आपको बड़ा बड़ा वजन पड़ता है, आप अकेले हो जाते हैं, आप अच्छे नहीं रहते, आप तन्हा हो जाते हैं। नाम अली आपको अकेला कर देता है, अपनों से दूर कर देता है, बात की हक गोई उस लेवल पे जाती है कि आप बिल्कुल अकेले हो जाते हैं। लेकिन उसका एक फायदा जरूर होता है कि आपकी बात कभी गिरती नहीं है, आप कभी शर्मिंदा नहीं होते, ना अपने रब के सामने ना लोगों के सामने, इज्जत मिलती है। आज जो अब सिचुएशन है वो फिर दोबारा कोई आपकी मर्जी के मुताबिक नहीं है, आपके कान जो सुनना चाहते हैं ऐसी कोई बात मेरे पास नहीं है। और उसमें जो इस महीने की जो अहम तरीन तारीख होगी दिसंबर की, वो होगी, एक तो 10 दिसंबर होगी आप लोगों की ऑनवर्ड, जो कुदरती आफात और इस टाइम की जो करवट है ना, आपके जो वॉर फ्रंट है अफगानिस्तान वाला और बाकी सारा, उसमें कुदरती आफात शामिल हो जाएंगी और वो थोड़ा सा बदलेगा, करवट बदलेगा। इमरान खान के लिए जो तारीख होगी 29 दिसंबर की तारीख होगी। 29 दिसंबर की तारीख में एक और तब्दीली उनको फिर देखने को मिलेगी। अब तब्दीली कैसी होगी, मेरा ख्याल है वो आपके कान सुनना नहीं चाहते, और वो कोई इतनी अच्छी नहीं नजर आती, तो इसलिए वो मैं अभी जैसे कहते हैं आप लोगों के क्या कहते हैं वो, उसमें जरूरत ही नहीं है, जो आप सुनना नहीं चाहते उसको सुना के हमने क्या करना। तब्दीली की जो तारीख है उनकी दिसंबर की, वो 29 दिसंबर है। अच्छा, उसके बाद जो क्रिटिकल टाइम है ये जो, हाँ उसके अंदर कुछ अच्छा 29 दिसंबर की करवट पे मुनहसर होगा कि कुछ अच्छा क्या हो सकता है, या वट एवर दो तब्दीली यहाँ पड़ी है दिसंबर की 29 दिसंबर को, जैसे 7 की थी, जैसे अभी आपने इसमें क्लिप में भी दिखाया। और कहा था कि जिंदगी के बदतरीन टाइम से गुजर रहे हैं, पूरी पाकिस्तान में किसी ने नहीं बताया कि बदतरीन टाइम से गुजर रहे हैं। और इसी तरीके से अभी भी अब आ जाए कि जो दूसरी साइड सुहेल अफरीदी और उनकी जो सारी बात है, देखिए ये आपको याद होगा कि 10 दिसंबर से पहले पहले के दिन है, कोई आ, बड़ी ओहदे के खाली होने के, उतर जाने के, उतार दिए जाने के, चोट लगने से उतर जाने के, बीमार होके, कोई भी बहाना, चोट एक्सीडेंट बहाना बीमारी वट एवर, इंडिया पाकिस्तान दोनों में 10 दिसंबर के बाद पार्लियामेंट के ऊपर ये सारे एक्सीडेंट्स चले जाएंगे। चीफ्स या हेड ऑफ स्टेट्स या सदूर या वजीर आला या वजीर आजम से ये मार्ज अपनी पोजीशन बदलेगा, ये सब पार्लियामेंट पे चला जाएगा 10 दिसंबर के बाद। तो 10 दिसंबर से फिर आप लोगों की इंडिया पाकिस्तान की जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, जो आपकी कौमी असम्बली हैं, उस पे असम्बलियों पे कोई मसला बनेगा, वो विफाकी भी सूबाई भी असम्बली, जो आपके वोट लेके आए लोग जहां बैठे उसकी बात होगी। फिर यही एक्सीडेंट और यही थ्रेश होल्ड उधर गिरेगा 10 दिसंबर के बाद। कब? 10 दिसंबर के बाद। अब फिर वो थ्रेश होल्ड उधर गिरेगा, कुदरती आफात आपकी उसके बाद और करवट ले जाएंगी, और कोरोना टाइप कुछ जो भी कोई ऐसी मामला है वो भी पॉसिबिलिटी होगी आपको अब कुदरती आफात के रूप में, वो भी पॉसिबल है। डिजास्टर आना ना, तो उसकी वजह पूरी दुनिया में कोई इस तरीके का इवेंट दोबारा आ रहा है, वो भी पॉसिबल है। और जो जिस तरीके का, एक और थोड़ी सी इसमें बस गोश गुजार कर दूं कि जो ह्यूमन जब
بہت اچھی بات ہوتی ہے کہ آپ لوگ اجتماعی سوچ کے حامل ہو. دیکھیں اصل اسلام کی جو سوچ ہے نا وہ اجتماعی سوچ ہے, کولیکٹیو. آپ ایک باڈی ہیں, ہول مسلمز آر لائک ون باڈی. تو ہر جسم کے حصے کو ذمہ داری ملتی ہے پورے جسم کی, اس کو آنرشپ دی جاتی ہے. لیکن یہ جو انڈیویجولزم ہے نا یہ شیطانی عمل ہے. تو اس ٹائم آپ کی سیاست اور اس سارے جو آپ کا جو اس ٹائم پولیٹیکل ارینا ہے, بے شک آپ کے ادارے ہیں, بے شک وہ ہے, تو مجھے اس میں یہ نظر آنے لگ گیا ہے کہ اس میں جو اللہ کے حکم میں جو اجتماعیت کا مدہ اس کو کم کیا جا رہا ہے, وہ یا ناپید ہو رہا ہے. موسٹ آف دا پیپل انڈیویجلی اس سارے کو آپریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, ایک انڈیویجل سوچ کے تحت اس کو آپریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, جس کا نتیجہ جو ہے وہ بہت غلط نکلے گا. اب جس انداز سے آج انہوں نے جو کے پی کے میں سپیچز ہوئی, وہ جذبات جو ابلتے ہوئے جذبات ہیں وہ اپنی جگہ درست ہیں, لیکن جو چڑیا وہ جس چڑیا میں جان ہے ان سب کی, وہ چڑیا قید میں ہے. اور دیر کتنی لگے گی؟ پرانی چھتیں ہوتی ہیں, پرانا سب ہوتا ہے, اینٹیں وینٹیں گر جاتی ہیں, قدرتی آفتیں آتی ہیں, زلزلہ آ گیا, کچھ آ گیا, چھت کا لینٹر گر گیا, کچھ گر گیا. تو بارگین ٹیبل پہ ایکچولی وہ جیسے کہتے ہیں نا پرانا سویا ہوا محل, اس ٹائپ کی سٹوری میں. اب اس تناظر میں اگر اس ساری سچویشن کو دیکھیں تو کچھ ہاتھ آنے والا نہیں لگتا, کیونکہ انڈیویجولز نے انڈیویجولزم میں اپنی اس کو کر لی ہے, جیسے کہتے ہیں نا سب انڈیویجولسٹک اپروچ میں قید ہو چکے ہیں اس وقت اوور آل. اچھا اس بات میں بھی اب کسی کو برا لگے اچھا لگے کہ جی یہ ادارے کی بات ہے, یہ فلانے کی بات ہے, دیکھیں اگر ہم بھی سچ نہیں بولیں گے تو کون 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 ذمہ داری لے گا نیوٹرل ایک درمیانی بات کرنے کی. تو انڈیویجولزم تو بڑھ چکا ہے ہر اس میں. نواز شریف سے پوچھا کسی نے کہ جی عمران خان کی سارے اس پہ کیا کہیں گے, تو انہوں نے کہہ دیا ٹٹ فار ٹیٹ. ٹھیک ہے جی. اب اسی طریقے سے جس کے پاس بھی جاؤ, اگر آئی ایس پی آر کی سپیچ تھی, جیسے ہم نے اس پہ بھی آپ کو اپنی بالکل کلیئر رائے دی تھی کہ یہ بالکل اس طریقے سے اگنور کرنا چاہیے تھا, بولنا ہی نہیں چاہیے. میں تو بالکل نہیں اس چیز کا سپورٹ کرتا کہ کسی بھی ذریعے آرمی آ کے یا فوج کا کوئی نمائندہ آ کے کوئی بھی بات کرے. اس کو چاہیے کہ پولیٹیکل حکومت کو ہمیشہ سے گندا کرواتے آئے ہیں, پہلے بھی تو خود ہی رہے ہیں, کون سی اس میں یہ ہے کہ کوئی اور تھا, تو ان کو ہی آگے رکھیں. یہ اس دفعہ ان کو یہ خصوصی جو نون لیگ کو دیا جا رہا ہے نا, یہ پیکیج ہی سمجھتا ہوں میں کہ سارا ادارہ اپنے اوپر لینے کو ہے اور ان کو آگے نہیں کر رہا. تو یہ بڑا غلط اینگل ہے جو جس میں ہم نیشنلی بڑا لاسٹ کر جائیں گے. اور جو کے پی کے کی جو مطلب جتنا بھی سارا یہ ابال ہے اور اچھال ہے, اس کا اگر انہوں نے سوچ ہی لیا پرلوں نے کہ بھی بس ایک بندہ ہے, اور ظاہری بات ہے ایج بھی ایسی ہے, سارا معاملہ ایسا کچھ بھی ہو سکتا ہے, چلو دیکھی جائے گی, پھر ہسٹری ہے, تو پھر یہ کے پی کے کا ابال اچھال کدھر جائے گا؟ چلو مان لو کہ پھر انشورنس پالیسی ہے, لیکن انشورنس پالیسی کے جاتے ہی یہ کس چیز پہ کٹھے رہیں گے؟ ابھی انہوں نے اپنی کبھی دکھائی ہے یونٹی؟ کتنی ان میں دھڑے بندیاں رہی, احتجاجوں میں انہوں نے کیا کیا؟ اب تک کی یونیفارم جو اپروچ ہے, پنجاب ہے کدھر؟ پنجاب کی بھی تو پچھلا پورا کلین سویپ تھا, پنجاب سے سب سے زیادہ سیٹیں کدھر ہے؟ پنجاب کا پی ٹی آئی کدھر ہے؟ وہ آگے کبھی کیوں نہیں آتا؟ پریس کانفرنس ہو رہی ہے تو اس میں پنجاب کے نمائندے کدھر ہیں؟ اچھا پھر پنجاب حکومت کے تو بالکل ایسے ہے جیسے زیرو ہو چکے, کوئی صوبائی شوکت بسرا کے علاوہ شاید ہی کو میں نے دیکھا ہو پنجاب کا کوئی صوبائی لیول کا کوئی بندہ. تو کس بنیاد پہ یہ کہا جا رہا ہے؟ یہ الٹا عمران خان کو خطرے میں ڈالنے میں, اس کے خطروں میں اضافہ ہی کیا جا رہا ہے, کیونکہ یہ 2 دن کی بات تھی. یا تو آپ سارے کے سارے نکل کے آ کے روڈز بڑے امن سے بلاک کر کے اپنی پاور دکھا دیتے, سمپل. 2 دن کی بات تھی, 2 دن میں پورا پاکستان 90 آپ نے کروڑ 1.5 کروڑ 2 کروڑ ووٹ لیا, 2.5 کروڑ یا 4 کروڑ لیا مان لو, نکلو اور بلاک کر دو, پوری سڑکیں بلاک کر دو, کہانی ختم. لیکن آپ نے 2 دن کی کہانی تھی, آپ کا ایم این اے کے پیچھے 1.5 لاکھ ووٹ لیا, 10,000 بندہ بھی نہیں نکلتا, بلاک کر کے ایک بات سائڈ پہ لگاؤ,
सूरज की तरह निकाल के दिखा दो। अब वो भी नहीं हुआ, वो भी नहीं हुआ, गोली से भी नहीं डरते, और रिस्क पे इमरान खान को लगाना है। वो बेचारे की बहनें मतलब सड़कों पे घसीटी जाएं, वो आके बादशाहों में बैठे हैं, वो धाबों पे बैठे हैं, वो आपका लीडर अंदर और आप लोग बाहर, और उल्टा उसको रिस्क पे डाल दो। भाई अगर आपकी स्ट्रेंथ है 4 करोड़ की, तो ला के उसको ब्लॉक करके सब दिखा दो एहतजाज, एक पावरफुल एहतजाज दिखाते, ब्लॉक करते, कहते जी हमारा बंदा हमें दे दें, कानून जाने हम जाने, उधर भी जेलें हैं, ला के उधर रख लेंगे, ठीक है जी। लेकिन आपने पावरफुल एहतजाज में जो अपनी स्ट्रेंथ थी, अगर 2-2.5 करोड़ वोट है तो 5 लाख बंदा काफी था, 2 लाख काफी था, किधर है? वो भी नहीं निकालना, पावरफुल अपनी जो मैसेज कन्वे हो सकता था वो करना नहीं, और इस तरह की जो इवेंट्स ऑर्गेनाइज करके आपने उल्टा इमरान खान को खतरे में डाल दिया। मैं यकीन जाने अगर पार्लियामेंट या ये पॉलिटिकल इससे कोई हमारा लेना देना हो ना रिजवान साहब, तो ये कोई बात ही नहीं है कि पीछे अगर वोट लिया हुआ है, पार्टी है, हवा है, इतनी बात है तो लाओ सारों को सड़क पे ब्लॉक कर दो, पूरा पाकिस्तान ब्लॉक कर दो, कौमी पार्टी है, क्या मुश्किल है, एक दिन में फैसला हो जाएगा। ये री हो रही है, कहानियों पे कहानियां गिरी जा रही हैं, मोबाइलों पे सारा जोर है, लाइक डिसलाइक पे सारा जोर है, और रिस्क पे वो जाएगा। इमरान खान के बाद आपको सदियां लग जाएंगी दोबारा इस तरह की अप्रोच को उभरते देखने में, ये ऐसा। और अगर इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट की नजर से देखो तो वो तो कब्बा टांगेंगे कि दोबारा कोई ना आए, सर जी वो कब्बा टांगेंगे कि दोबारा कोई ना आए। इनकी नजरिए से देखो तो इनको ये सोचना चाहिए था कि अगर आप लोग वाकई को वजूद रखते हो तो 2 दिन की कहानी है, आओ और कहानी खत्म करो। लेकिन पूरे मुल्क को इस जो सिचुएशन में डाला हुआ है, इवन इमरान खान के लिए भी मैं समझता हूं कि ये एक बहुत बड़ा धोखा है कि इमरान खान को ये जोम है या उसको ये लगता है कि एक दिन ये आएंगे वो दिन पता नहीं कब आएगा, लेकिन एक दिन ये आएंगे। हर कुछ अरसे बाद कोई ना कोई निकल आते हैं अंदर से जो है बिके हुए या इस तरह के लोग। तो एक तो लोगों के जज्बात बार बार मजरूह हो रहे हैं, दूसरा जो सपोर्टर है वो बड़ा इस बात में उसको समझ ही नहीं आ रही बन क्या रही है, तीसरा ये है कि देखिए इसकी सिर्फ एक ही बात है कि मादा परस्तों की जो दुनिया है, जिस मादे में ये खेल रहे हैं, उस मादे में पॉपुलैरिटी जस्ट झूले लेने के लिए होती है, इनकलाबों के लिए नहीं होती। पॉपुलैरिटी झूले लेने के लिए होती है, और उसके पीछे मैं तो कहता हूँ तो बुरा लगे अच्छा लगे कि भाई फैज अमीर को सजा किस चीज के, मसाला ज्यादा डाल रहे हैं कि भाई हर दफा मिशन लाते थे, हर दफा ही हम लाते थे, लेके जाते थे, उतारते थे। नवाज शरीफ कितना शरीफ आदमी है, बाद में जाके कहता था मुझे क्यों निकाला, पूछता रहता था बस मुझे क्यों निकाला है, मुझे क्यों निकाला। लेकिन नवाज शरीफ साहब को ये पता था, अब वो यही कहते हैं कि भाई 17 हो या 88 हो, लाते तो यही है। जब मेरे से बात हो गई है तो अब बस मैं ही 45 हो या 47 वट एवर, मैं ही हूं। लेकिन इस सारे तनाजुर में मसाला ज्यादा डाल गया, और वो कुछ अजीबो गरीब तरीके से डाल गया। इस वजह से ये जो लोगों को समझ नहीं आ रही ना कि इतनी पॉपुलर जमात है, इतनी इसकी पॉपुलैरिटी है, तो फिर ये सब क्यों हो रहा है, उसको गुमान हो रहा है, गुमान हो रहा है। हकीकत ये है कि अगर 2 करोड़ वोट हो तो सड़कों पे 5 लाख, 1 लाख, 1% तो आ जाए, 2% आ जाए, 5% आ जाए, अगले दिन इमरान खान बाहर है। आप बताएं कि इस सारी सिचुएशन में जो ये जो बिल्डअप किया जाता है, ये इमरान खान को खतरे में डाल चुके हैं, और इमरान खान खतरे में आ चुके हैं। इमरान खान ना पीछे खेलने वाला खिलाड़ी था, उसने डे वन को ही जैसे कहते हैं भूडों की खकड़ में वो रोड़ा मार दिया। हालांकि होना तो ये था जो रविश थी कि नवाज शरीफ की तरह कहता रहता मुझे क्यों निकाला, रजीम चेंज क्यों हुई, पूछता रहता बंदा भी क्यों मैंने एक सर्विस में क्या बुराई दी। तो पल्ले कहते हैं तूने कद्दू हमारी मर्जी से नहीं लगाया, तूने फलाना काम ये नहीं किया, तूने फलाना ये नहीं किया, कोई चलती रहती बातें। लेकिन जो इमरान खान ने कहा भी मसाला उसको समझ आ गई तो थोड़ा सा ज्यादा डला हुआ, इसको कैश करा लो। तो इमरान खान ने जो गेयर लगाया छत वाला वो खेल गया। और ये मोस्ट ऑफ द स्कॉर्पियंस वैसे भी जो मार्स की एनर्जीज है ना, जो मार्शियन एनर्जीज है, वो ये करा देती है। ये लोग अपना आप फौजी क्यों जान देता है, चलें बताएं।
آپ دیں گے؟ آپ کے اندر یہ اسپرٹ ہی نہیں ہوگا. کیوں؟ کیونکہ آپ کا معاش جو ہے وہ حرکت سے نہیں ہے، ایکسرسائز جہد سے نہیں ہے. آپ کا معاش ایکسرسائز سے نہیں ہے، اس لیے نہیں دیں گے آپ. فوجی کا، اسپورٹس مین کا معاش ہی جہد ہے، اسٹرگل ہے. تو اس نے جان دے دینی ہوتی. وہ یا جیتے گا یا ہارے گا یا مر جائے گا یا ختم ہو جائے گا. تو عمران خان کی جو مارشل انرجیز ہے وہ اس کو پیچھے ہونے ہی نہیں دیتی. وہ آگے کا آگے، آگے کا آگے. اور اس طرح کے جو میں سمجھتا ہوں کہ ان کے جو اس ٹائم پارٹی کے لوگ ہیں جنہوں نے میرا خیال ہے الیکشن کے جو ایک ہفتے بعد کرنے کا کام تھا، 3 سال ہو گئے وہ نہیں ہو سکے. میرا الیکشن اور اتنا ووٹ ڈلا، اور ہفتے کی بات نہیں ہے، ہفتہ بہت زیادہ ہے. 8 فروری کے ایک ہفتے بعد عمران خان کو، جیسے کہتے ہیں نا کہ ایسے ہونا تھا کہ جبرائیل پروں پہ لیے ہوتا، جیسے بھئی اتنا ووٹ پڑا ہو، اتنی بڑی پارٹی ہو، تو کیا 3 سال ہو گئے. الٹا اب وہ ساری سچویشنز بلڈ کی جا رہی ہیں کہ وہ اور خطرے میں آ جائے، تاکہ دوبارہ پاکستان میں کوئی غیرت مند کوئی دوبارہ ابھرے ہی نہ، کوئی آزادی کی بات ہی نہ کرے، کوئی پولیٹیکل سسٹم کو اندر کوئی پولیٹکس کرے ہی نہ. الٹا اس کا آخری، وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ اس کے تابوت میں آخری کیل ٹھوکیں گے. بالکل ٹھیک ہے اسامہ صاحب. پھر یہ 29 دسمبر جو آپ ڈیٹ بتا رہے ہیں یہ کرٹیکل ثابت ہو سکتی ہے؟ آخری سوال میرا یہی ہے. میں نے اتنی دیر جو اتنی ساری آرام سے کوشش کی ہے تمہید باندھنے کی، وہ اسی لیے ہے کہ آپ لوگوں کو اکٹھا شوق نہ دوں. بلکہ 29 بھی دے کے کچھ کہا نہیں ہے، سمجھے، کچھ بھی نہیں کہا میں نے. اور کیونکہ مجھے ہے کہ وہ کہنا، کیونکہ لوگ پہلے بہت زیادہ اٹیچ ہیں عمران خان سے، اوورلی اٹیچڈ ہیں، تو اس لیے پھر میں چاہتا نہیں ہوں کہ اس میں کھل کے کوئی ایسی بات کروں.